गाइस अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो हम वीडियो देखेंगे वो वीडियो है सैयद अमीनुल कादरी जी का, और इस वीडियो का टाइटल है हुजूर का ख्वाब ज़रूर सुने, हुजूर का ख्वाब। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हुजूर का ख्वाब क्या था और इसमें क्या बताया जाएगा। सैयद अमीनुल कादरी जी हमें क्या बताएंगे, हमें क्या नया सीखने को मिलता है, और अभी तक कुछ नहीं पता है, और इसके टाइटल से बड़ा ही खूबसूरत सा वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो देखते हैं। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो देखते हैं। वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब लोगों से गुफ्तगू की या लोगों के दरमियान बैठा तो मुझे ये महसूस हुआ कि अवाम तो अवाम बाज खवास भी अल्लाह तबारक व तआला से डरते हैं, लेकिन डरना कैसे चाहिए इससे मुतालिक मालूमात या मारिफत कम नजर आती है। देखो, इंसान डरता है सांप से भी, इंसान डरता है शेर से भी, इंसान डरता है दुश्मन से भी, इंसान डरता है जहर से भी। तो जब हम अल्लाह से डरने की बात करते हैं, कुरान कई मकाम पर कहता है या अय्युहन्नास इत्तकू, ऐ लोगों डरो, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह, ऐ लोगों अल्लाह से डरो, हक़्क़ा तुक़ाती, जैसे डरने का हक है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और आगे के लिए क्या भेज रहे इस सिलसिले में फिक्र करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्ची सच्ची बात करो, अच्छी अच्छी बात करो, सीधी सीधी बात करो, मीठी मीठी बात करो। आपसे पूछना चाहता हूँ, अल्लाह ने कई मकाम पर डरने का हुक्म दिया, तो अल्लाह से डरे कैसे? क्या माज़ अल्लाह जैसे हम सांप से डरते हैं वैसे अल्लाह से डरें, जैसे जहर से डरते हैं वैसे अल्लाह से डरें, जैसे शेर से डरते हैं वैसे अल्लाह से डरें? अल्लाह से डरने का मतलब क्या है? इसलिए कि जिससे डर होता है उससे भागा जाता है, जिससे डर होता है उससे दूरी होती है, जिससे डर होता है इंसान उसके पास से जो है वो भागने की कोशिश करता है, जिससे डर होता है उससे वहशत होती है, जिससे डर होता है उससे दिल तंग होता है। अब मकाम पर बार बार कहा जाता है अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। तो माज़ अल्लाह, अल्लाह से जो डरेगा तो क्या वो अल्लाह से दूर होगा? अल्लाह अकबर। अल्लाह से जो डरेगा वो अल्लाह से माज़ अल्लाह वहशत करेगा। अस्तगफिरुल्लाह अल-अयाज़ु बिल्लाह। तो अल्लाह से डरने का मतलब क्या है? सांप से डरते हैं इसलिए भागते हैं, कुत्ते से डरते हैं इसलिए भागते हैं, शेर से डरते हैं इसलिए भागते हैं, दुश्मन से डरते हैं इसलिए भागते हैं। तो अल्लाह से कैसे डरे? अल्लाह अकबर। इसलिए कि अल्लाह से ऐसे नहीं डरना। अल्लाह अकबर। देखो, उस्ताद से भी डरते हैं, माँ बाप से भी डरते हैं, बड़े भाई से भी डरते हैं, पीर और मुर्शिद से भी डरते हैं, लेकिन सांप से डरते हैं तो उससे भागते हैं, और पीर से डरते हैं भागते नहीं है बल्कि उसकी तरफ भागते हैं। सांप से भागते हैं और पीर की तरफ भागते हैं, उस्ताद की तरफ भागते हैं, माँ बाप की तरफ भागते हैं, यानी उनके करीब जाने की कोशिश करते हैं, डरते भी हैं। तो ये अल्लाह से डरने का मतलब क्या है? देखो, इंसान अपने बाप से डरता है, डरने का मतलब ये है कि उसका अदब करता है और उसके सामने वो जो चीज नापसंद करता है उससे बचने की कोशिश करता है। अल्लाह अकबर। डरने वाले को पता है मेरा बाप मेरा दुश्मन नहीं है, डरने वाले को पता है मेरा उस्ताद मेरा दुश्मन नहीं है, डरने वाले को पता है मेरा पीर मेरा दुश्मन नहीं है, ये मेरा खैर ख्वाह है। लेकिन डरने का मतलब क्या? एहतराम करता है, इज्जत करता है। और बाप को अगर सिगरेट ना पसंद है तो वो बाप के सामने सिगरेट नहीं पीता। बाप को अगर कहकहा ना पसंद है तो बाप के सामने वो कहकहा नहीं लगाता। बाप को बदनजरी ना पसंद है वो बाप के सामने बदनजरी नहीं करता। हत्ता कि बाप से इतना डरता है अकीदत में, मोहब्बत में, एहतराम में, कि बाप बैठा हो तो वो खड़ा रहता है, बाप के बाजू में बैठने की कोशिश नहीं करता। तो याद रखें, एहतराम वालिद में इंसान जितना डरता है उससे ज्यादा अल्लाह के एहतराम में डरा जाए, उससे खौफ किया जाए, उससे खशियत की जाए। अल्लाह के बारे में तसव्वुर लोगों के दिलो दिमाग में बैठ गया कि अल्लाह तो अजाब ही देगा, अल्लाह तो कोड़ी बरसाएगा,
اللہ تو جہنمی میں ڈالے گا، اللہ تو سانپ بچھوئی مسلط کرے گا۔ یقیناً یہ سانپ، یہ عذاب، یہ کوڑے اپنی جگہ پر حق ہے، لیکن یہ سب کے لیے نہیں ہے، یہ سب کے لیے نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ معاذ اللہ یہ سب آپ کے ساتھ ہونا ہے، پہلی بات تو یہ ان کے لیے ہے جو کفر پر مریں گے، یا پھر معاذ اللہ ان کے لیے ہے جو فسق و فجور اور گناہوں پر مریں گے۔ لیکن اللہ اپنے بندے سے کتنا پیار کرتا ہے، اللہ سے زیادہ کوئی ہم سے پیار نہیں کرتا، اللہ سے زیادہ کوئی ہم سے محبت نہیں کرتا۔ اس کی ہر صفت بے مثال ہے، اس کی ہر صفت بے مثال ہے، اس کی تخلیق کی طرح کوئی تخلیق نہیں، اس کے کلام کی طرح کوئی کلام نہیں، اس کے انداز کی طرح کسی کا انداز نہیں۔ اللہ اکبر، اس کی عطا کی طرح کسی کی عطا نہیں، اس کی سخا کی طرح کسی کی سخا نہیں، اس کے حسن کی طرح کسی کا حسن نہیں، اس کے جمال کی طرح کسی کا جمال نہیں، اس کے رحم کی طرح کسی کا رحم نہیں، اس کے کرم کی طرح کسی کا کرم نہیں، اور اس کی محبت کی طرح کسی کی محبت نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، شان سے کرتا ہے، اتنی محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ آؤ اللہ اپنے بندے سے کتنی محبت کرتا ہے۔ ایک روایت آپ کے سامنے پیش کروں۔ ایک عابد تھا بنی اسرائیل میں، بڑا متقی، بڑا پرہیزگار، بڑا عبادت گزار۔ اس کے تقوی اور پرہیزگاری کی داستان سن کر بنی اسرائیل کے بادشاہ نے اس کو اپنے محل میں بلایا، اور محل میں بلا کر کہتا ہے کہ میں نے آپ کے تقوی، آپ کی پرہیزگاری کی داستان سنی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی جھوپڑی میں نہ رہیں، آپ میرے محل میں رہیں۔ خاص توجہ آپ کی، اللہ سے ہم محبت نہیں کرتے ویسی جیسی کرنا چاہیے، اللہ کی طرف رجوع نہیں کرنا چاہتے جیسا کہ کرنا چاہیے۔ بنی اسرائیل کا بادشاہ عابد بنی اسرائیل کو کہتا ہے کہ آپ اپنی جھوپڑی سے نکلیں، میرے محل میں آئیں۔ وہ پکا عابد تھا، وہ سچا متقی تھا، چٹنگ باز آدمی نہیں تھا۔ وہ اس نے بادشاہ کے محل میں رہنا نہیں تھا، اس لیے کہ یاد رکھنا، جسے یار کی وصل کی لذتیں مل جاتی ہے، جسے یار کا پتہ مل جاتا ہے، پھر وہ بھاگتا ہے لوگوں سے، بلکہ ہر چیز میں پھر اس کو یار کا جلوہ نظر آتا ہے۔ یار اتنا آیا ہے کہ جدھر نظر اٹھا اس کا جلوہ نظر آئے، جیسا کہ بھی آپ نے قرآن کی آیتوں سے سنا، تمہاری شخصیت اور تمہاری ذات میں اس کی نشانی ہے، پتھروں میں اس کی نشانی، پھولوں میں اس کی نشانی، بلبل کے چہک میں اس کی نشانی، اور شفق کے جمال میں اس کی نشانی، افق کی سرخیوں میں اس کی نشانی۔ شفق کا جمال دیکھ کر کوئی عارف کہتا ہے جب یہ شفق کا جمال اتنا خوبصورت ہے تو اس کو بنانے والا کتنا حسن والا ہوگا، اس کے حسن کا عالم کیا ہوگا۔ ایک بات مجھے یاد آئی، ہر چیز میں اس کے جلوے کیسے دیکھنے والے دیکھتے، ہمیں تو پاپ کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا، ہمیں تو جرائم کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا، ہمیں تو وقت کی بربادی کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ لیکن آؤ اللہ والوں کی شان کیا ہے۔ تصوف کی دنیا میں بہت خوبصورت نام ہے حضرت علامہ امام فخر الدین رازی کا۔ یہ علامہ امام نجم الدین کبریٰ کے بھانجے بھی ہیں اور مرید و خلیفہ بھی ہیں۔ اور یہ نجم الدین کبریٰ کون ہے؟ سرکار غریب نواز جس سے فیض لینے کے لیے ان کی خانقاہ میں 15 دن تک جاتے ہیں، وہ ہے نجم الدین کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ۔ بڑی ہستی ہے نجم الدین کبریٰ۔ امام فخر الدین رازی صرف 7-8 سال کے تھے۔ اب ظاہر سی بات ہے بھائی اتنا بے مثال ہے، نجم الدین کبریٰ کے غریب نواز جیسے لوگ ان سے فیض لینے آتے ہیں۔ غریب نواز کوئی چھوٹی موٹی ہستی تو نہیں ہے، 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھانے والی ہستی، سید الموحدین فی الہند، ہندوستان کا سب سے بڑا توحید کا علم بردار، ہندوستان میں سب سے بڑا داعی اسلام، ہندوستان کا مبلغ اعظم، ہندوستان میں نائب نبی فی الہند ہونے کا سب سے بڑا کسی کو شرف حاصل ہے تو وہ میرے خواجہ ہندوستان کے راجہ ہیں۔ نبی نے اپنے خواب میں پہلے دیکھ لیا تھا کہ ان کی امت کے ساتھ کیا ہوگا، جو غلط ہوگی ان کے ساتھ کیا ہوگا، اور جو اچھی ہوگی ان کے ساتھ کیا ہوگا، وہی سب کچھ ہو بھی رہا ہے۔
और इंसान करने से पहले कभी नहीं सोचता कि हमारे साथ क्या होगा। जब तक वो सब कुछ सही चलता है तब तक उसको कुछ समझ में नहीं आती है। जब बुरा कुछ होता है, जब समझ में आती है कि हमसे ज़रूर कोई गलती हुई है, तभी हमारे साथ ऐसा हुआ है। तो हर वक्त याद रखना चाहिए कि हमें वापस भी जाना है, हमेशा के लिए यही नहीं रहना है। तो अगर ये चीज़ सोच के चलेंगे तो कभी गलती भी नहीं कर पाएंगे। और सब कुछ मतलब इसमें कैसे जहन्नुम में जलाया जाएगा और क्या क्या होगा हमारे साथ, तो इस चीज़ को दिमाग में रखना चाहिए। ये वीडियो काफ़ी अच्छा था, और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो और तक जरूर देखें। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।